अब आपको लिए चलेंगे खिजर, जहां नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज जलसे से खिताब कर रही हैं। खिजर के मनासिर हैं जहां पर मुस्लिम लीग नून की जानिब से जलसा शुरू होने वाला है और मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज कुछ ही देर बाद अभी खिताब करेंगी। देखा जा सकता है जमे गफीर यहां पर मौजूद है जो कि मरियम नवाज के खिताब के लिए इंतज़ार कर रहे हैं और कुछ ही देर बाद मरियम नवाज बाकायदा तौर पर खिताब भी करने जा रही हैं। इलेक्शन मुहिम के लिए मरियम नवाज गिज़र में मौजूद हैं और आज ये प्लान किया गया था जलसा मुस्लिम लीग नून की जानिब से और मुस्लिम लीग नून की जानिब से यहाँ पर रहनुमा भी मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज इस वक्त स्टेज पर मौजूद हैं और उनके चेहरे पर देखा जा सकता है मुस्कुराहट को, क्योंकि यहाँ पर एक काफ़ी बड़ी तादाद मौजूद हैं जो कि यहाँ पर इन्हें वेलकम करने के लिए मौजूद हैं और उनके नारों का जवाब भी दिया जा रहा है। मरियम नवाज का खिताब कुछ देर बाद शुरू होने जा रहा है। खिजर से आपको अपडेट कर रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज कुछ देर में जलसे से खिताब करेंगी। भाई हाफिज हफीजुर रहमान साहब और हमारे शेर गुलाम मोहम्मद साहब और यासीन और सुमाल के मेरे शेरों दलेरों शहीदों और गाजियों के वारिसों, मेरी बहनों माओं बेटियों, इतनी बड़ी तादाद में जो सब यहाँ आए हो, आपको मरियम नवाज की तरफ से अस्सलाम अलैकुम और आपको मोहम्मद नवाज शरीफ और मोहम्मद शहबाज शरीफ की तरफ से भी अस्सलाम अलैकुम। यासीन नाम तो है ही खूबसूरत, लेकिन मुझे नहीं पता था यासीन के लोग भी इससे इतने खूबसूरत हैं माशाल्लाह। मैं जब से गिलगित बल्तिस्तान आई हूँ, आज मेरा ख्याल है मेरा 5वां दिन है, मैंने इतनी बड़ी तादाद में माँओं बेटियों बहनों को किसी जलसे में नहीं देखा। और आपने मुझे ये टोपी पहनाई है तो मुझे आपको देख के पता चला इस टोपी को दुपट्टे के नीचे पहनते, ऊपर नहीं पहनते। आइंदा से मैं नीचे पहना करूंगी इंशाल्लाह। खिजर मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज जलसे से खिताब कर रही थी। उन्होंने कहा कि आप शेर को जितवाए, मैं आप सबके आने का शुक्रिया अदा करती हूँ। गिज़र में जलसा किया जा रहा है मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की जानिब से, जो कि कह रही हैं कि मैं यहाँ पर आकर बहुत खुश हुई क्योंकि यहाँ पर लोगों ने भी मुझे बड़े अच्छे तरीके से वेलकम किया और ये देखकर मुझे बड़ी खुशी हुई कि यहाँ के लोग भी बड़े खूबसूरत हैं। फिर उन्होंने कहा कि मेरी जानिब से, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से आप तमाम को मैं सलाम पेश करती हूँ और अब बाकायदा तौर पर वो खिताब शुरू करेंगी। अपना लाहे अमल और इंतखाबी मुहिम के हवाले से यहाँ पर मौजूद आवाम को बताया जाएगा। गिज़र में मुस्लिम लीग नून का जलसा जारी है। सड़कों पे धरना दे दिया कि मरियम बीबी यहाँ से जलसा किए बगैर गुजरेगी नहीं, तो फिर मुझे वो पहले करना पड़ा, आपको तकलीफ उठानी पड़ी, उसके लिए माजरत। लेकिन मुझे एक बात ये पता चली है कि देखो कुर्सियां भी नहीं है, पता नहीं 11 बजे से खड़े हो क्या कर रहे हो, आपकी हिम्मत और अजमत को सलाम है भाई। मुझे बहुत खुशी है आज इस बात की कि मैं एक ऐसी धरती पर आज मैंने पांव रखा है जो हवलदार लालिक जान शहीद की धरती है। ये यासीन नहीं है, ये निशाने हैदर का घर है। ये उस शहीद का घर है जिसने कारगिल की जंग में
اپنے وطن کو بہادری، شجاعت اور دلیری دکھا کر اپنے خون سے اپنے وطن کی حفاظت کی ہے. اور آپ جانتے ہو نا کہ حوالدار لالک جان شہید کو کس نے دیا تھا نشان حیدر؟ کس نے دیا تھا؟ یہ بات ٹھیک ہے، آپ لوگ جانتے ہو، آپ کو خبر ہے کہ لالک جان شہید کو نشان حیدر نواز شریف نے دیا تھا، اور اس نواز شریف کو آپ غدار کہتے ہو. نواز شریف کے مخالفین کو جب نواز شریف کے خلاف کوئی بات نہیں ملتی تو وہ نواز شریف کے اوپر غداری کا الزام لگاتے ہیں. آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے. اور آؤ مل کر ہم بھی ان شہیدوں کو، ان کی ماؤں کو، ان کے والدین کو، ان کی بیویوں کو، ان کے بچوں کو، ان کے رشتہ داروں کو، ان کے خاندانوں کو سلام پیش کریں جو ہماری ماؤں، بیٹیوں، بہنوں، بزرگوں، بھائیوں اور دھرتی کی حفاظت پہ جانے قربان کرتے ہیں. اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ یہ پرنس کریم آغا خان سے محبت اور الفت رکھنے والوں کی دھرتی ہے. جو خدمات پرنس کریم آغا خان نے اس علاقے کے لیے سر انجام دی ہیں، ہم اس کے لیے ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. میں خوش قسمت ہوں کہ میری 2-3 بار ان سے ملاقات ہو چکی ہے. بہت اچھی میری ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور آج مجھے آپ کا نظم و ضبط دیکھ کر اس میں پرنس کریم آغا خان کی جو تعلیم ہے وہ مجھے نظر آ رہی ہے. مجھے اس بات کی بھی بہت خوشی ہے کہ نہ صرف ہمارے جو دلوں کے وزیر اعلیٰ ہیں جن کا نام حافظ حفیظ الرحمان صاحب ہے، وہ آج وزیر اعلیٰ ہو نہ ہو، دھاندلی سے جو بھی آپ کرے نہ کرے، کل انشاءاللہ تعالی یہی آپ کا وزیر اعلیٰ ہوگا انشاءاللہ. مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ ان کے ایک پنجاب کا بھی آج کل ایک وزیر اعلیٰ ہے بیچارے. جب وہ بات کرتے ہیں تو میں دل میں ضرور سوچتی ہوں کہ اس بیچارے کو تو بات ہی کرنی نہیں آتی، کام کرنا تو بہت دور کی بات ہے. معصوم سے ہیں ویسے، میں ان کے خلاف کچھ کہنا نہیں چاہتی، ان کے چہرے پہ بہت معصومیت ہے، لیکن کام کرنا نہیں آتا. وہ اوپر سے لے کے نیچے تک جتنا بھی جعلی سلیکٹڈ ٹولہ ہے، کسی کو کام کرنا نہیں آتا. لیکن مجھے اس بات کی بھی خوشی ہے کہ یہ جو غلام محمد صاحب ہیں، کہاں ہیں؟ یہ ہیں غلام محمد صاحب. میں آج ان سے پہلی ملاقات ہے، لیکن مجھے آج ان پہ فخر ہو رہا تھا جس طرح آپ کے سارے مسائل، اس علاقے کے سارے مسائل ان کی فنگر ٹپس پہ ہیں. اور میں جب ان کی دونوں کی، یہ جو دونوں شیر میری سائٹ پہ کھڑے ہیں، جب میں ان کی تقاریر سن رہی تھی تو میں مسکرا بھی رہی تھی، کیونکہ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہی تھی کہ مسلم لیگ نون کے اتنے قابل فخر شیر ہیں ماشاءاللہ. اور آپ کی جو جلسے کے اندر جو آپ لوگوں نے ان کو رسپونڈ کیا ہے غلام محمد صاحب کو، جو مجھے آج ان کے لیے سپورٹ نظر آئی ہے، تو میں یہ امید کرتی ہوں اور مجھے بلکہ یہ یقین ہو چلا ہے کہ انشاءاللہ تعالی فتح ان کا مقدر بنے گی. اور نہ صرف یہ کہ ہمارے امیدوار، نون لیگ کے امیدوار عوام کے امنگوں کی، ان کے مسائل کی، ان کی خدمت کی صحیح ترجمانی کرتے ہیں، بلکہ میرے بہنوں، بیٹیوں، بھائیوں، بزرگوں، مسلم لیگ نون اور باقی جماعتوں میں فرق بھی یہی ہے. باقی جماعتوں کو جب اقتدار ملتا ہے، چاہے جعلی طریقے سے ملے، وہ جب 2 سال، 3 سال، 5 سال گزر جاتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بھی مسئلہ ہے، یہ بھی مسئلہ ابھی حل نہیں ہوا، ہمارے پاس کوئی جادو کا چراغ تو نہیں ہے کہ ہم دنوں میں مسئلے حل کر لیں. وہ پچھلی حکومتوں کو کوستے ہیں. مسلم لیگ نون آپ کے شیروں کی ایک واحد جماعت ہے. جب وہ جیت رہی ہوتی ہے، ابھی جیتی نہیں ہوتی، جیت رہی ہوتی ہے، تو وہ آپ کے مسائل پہ کام کرنا شروع کر دیتی ہے.
जब मियाँ साहब नवाज शरीफ साहब इस दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बने 2013 में, तो आप सबको याद होगा मेरी बहनों कि लोग कहते थे कि नवाज शरीफ के चेहरे पे हंसी क्यों नहीं आती। याद है ना, बहुत सीरियस सा उनका चेहरा होता था, सीरियस से उनके एक्सप्रेशंस होते थे, तासुरात होते थे। तो मीडिया ये बात किया करता था कि मियाँ साहब के चेहरे पे हंसी क्यों नहीं आती। मैं जानती थी कि मियाँ साहब के चेहरे पे उस वक्त मुस्कुराहट उनकी क्यों छिन गई थी। उनकी मुस्कुराहट इसलिए छिन गई थी कि उनको पता था कि मसाइल के अंबारों में उनको हुकूमत मिली है, और वो हुकूमत मिली है जहाँ 22 घंटे की लोड शेडिंग है। वो हुकूमत मिली थी जहाँ गली गली, महल्ले महल्ले, शहर शहर, हर सूबे में बम धमाके हो रहे थे और लोग शहीद हो रहे थे। जहाँ, हाँ मैं वही बता रही हूँ, 22 घंटे 18 घंटे लोड शेडिंग थी और बिजली का शॉर्टफॉल 7000 मेगावाट्स तक पहुँच गया था और लोग रोटी को तरस रहे थे, महंगाई से तंग आए हुए थे। तो मियाँ साहब को एहसास था कि जब उनको जिम्मेदारी मिली है तो वो बहुत भारी जिम्मेदारी है और उन्होंने डिलीवर करना है, उन्होंने आवाम की उम्मीदों पर पूरा उतरना है। तो जिस दिन उन्होंने हल्फ उठाया उसी दिन से सर फेंक के मेरे भाइयों और बहनों वो आपकी खिदमत में जुट गए। ये होता है एहसास से जिम्मेदारी। ये नहीं होता कि आप 3 साल हुकूमत चलाने के बाद आप कहें कि पहले दिन भी हुकूमत में आने से पहले कंटेनर पे भी नवाज शरीफ, हुकूमत में आते साथ भी नवाज शरीफ, 1 साल बाद भी नवाज शरीफ, 2 साल बाद भी नवाज शरीफ और 3 साल बाद भी सिवाय नवाज शरीफ के कोई लफ्ज नहीं उनके मुंह के। ये लोग कहते हैं कि हाँ महंगाई एक मसला है। इतनी हट धर्मी मैंने कभी नहीं देखी मेरी बहनों। जब आप ये कहते हो महंगाई भी एक मसला है, आपको शर्म नहीं आती ये बात करते हुए? इन बहनों से पूछो कि जब महंगाई एक घर का मसला बन जाता है तो वो घर के घर उजड़ जाते हैं। ना बच्चों की फीसों के लिए पैसे रहते हैं, ना बिजली के बिलों के लिए पैसे रहते हैं, ना गैस के बिलों के लिए पैसे रहते हैं, ना अद्वियात के लिए पैसे रहते हैं, ना आपके पास बच्चों की तालीम और तरबियत और कपड़ों और जूतों के लिए पैसे रहते हैं। तो आप कितने आराम से कह देते हो हाँ महंगाई का मसला है। आपको शर्म आनी चाहिए ये बात करते वक्त। महंगाई ने तो मुल्कों के मुल्क उजाड़ दिया, आप कितने और कहते हो घबराना नहीं है। आप तो नहीं घबराते क्योंकि आपका किचन और आपका घर दूसरे लोग चलाते हैं। इन्होंने मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चे भी पालने हैं, इन्होंने अपना घर अपनी मेहनत से चलाना है। आपकी तरह अमीर लोगों की जेबों में इनके हाथ नहीं है। ये मजदूर लोग हैं, मेहनत कश लोग हैं और ये मेहनत करके कमा के खाने वाले लोग हैं। इनसे पूछो जब महंगाई आती है तो उनके घरों पे क्या क़यामत आती है। और नवाज शरीफ ने कभी ये नहीं कहा कि 70 साल में गिलगित बल्तिस्तान में सड़कें नहीं बनी। उसने सड़कें बना के आपको ये बताया कि नवाज शरीफ ने गिलगित बल्तिस्तान को सड़कों के जाल से जोड़ दिया है। उसने ये नहीं कहा कि 70 साल में गिलगित बल्तिस्तान के लोगों आपके पास अस्पताल नहीं था। उसने आपको पाकिस्तान का गिलगित बल्तिस्तान का सबसे पहला कैंसर हॉस्पिटल और दिल का हॉस्पिटल आपको दिया या नहीं दिया? उसने ये नहीं कहा कि आपको सेहत और तालीम के बहुत मसाइल हैं। 5 साल बाद हुकूमत चलाने के बाद वो बाहर आके ये नहीं कह रहे कि यहाँ पर कॉलेज होने चाहिए, यूनिवर्सिटीज़ होनी चाहिए, स्कूल होने चाहिए। उन्होंने पहले आपको यूनिवर्सिटी कैंपसेस दिए, कैडेट कॉलेजेस दिए, स्कूल दिए, यूनिवर्सिटीज़ दी और बाद में आज आपके सामने हाजिर हैं। ये एक बड़ा जरूरी मैसेज था इस तराने में, जो डर गए वो मर गए।
اور یاسین اور صومال کے عوام نہ ڈریں گے، نہ گھبرائیں گے، نہ پیچھے ہٹیں گے انشاءاللہ۔ اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ نواز شریف صاحب نے آپ کی امنگوں کی ترجمانی کرتے ہوئے یاسین اور گپس کو ایک درجہ دیا ہے ضلع کا، اور وہ اس کے لیے فنڈز کی ایلوکیشن بھی ہو گئی ہے، نوٹیفیکیشن بھی ہو گئے، لیکن یہ جعلی حکومت اس میں بھی رکھنا ڈال کے بیٹھ گئی ہے۔ آپ کا حق ابھی تک آپ کو اس لیے نہیں ملا کیونکہ وہاں پر ایڈمنسٹریشن ابھی اپوائنٹ نہیں ہوئی، تو ان کے نصیب میں آپ کی خدمت کرنا نہیں لکھا۔ اگر گلگت بلتستان انشاءاللہ تعالی صوبہ بنے گا اور اس کو خود مختاری ملے گی، اس کو اس کا جائز حق ملے گا، تو میرے یاسین کے بہن بھائیوں وہ بھی انشاءاللہ آپ کو نواز شریف کے ہاتھوں سے ملے گا۔ اور یاسین اور صومال کے میرے بہن بھائیوں، دنیا بھر میں تبدیلی کی ہوا چل پڑی ہے۔ بد زبانوں کو لوگوں نے امریکہ سے بھی اٹھا کے باہر پھینک دیا اور پاکستان سے بھی اٹھا کے باہر پھینکیں گے انشاءاللہ۔ جب آپ ان سے پوچھتے ہوتے کہ مہنگائی کیوں ہوئی، روٹی 30 روپے کی کیوں ہوئی، بجلی اور گیس کیوں مہنگی ہوئی، تو یہ آگے سے بدتمیزی پر اتر آتے ہیں، بد زبانی پر اتر آتے ہیں، گندگی پر اتر آتے ہیں۔ جب انسان کے پاس دلیل ختم ہو جاتی ہے، جب انسان کے پاس جواب نہیں ہوتا میری بہنوں، تو وہ پھر گالم گلوچ پہ اتر آتا ہے۔ ابھی چند دن پہلے میں نے سنا کہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے کہ کسی نے آ کے، میں نہیں جانتی ان کو، میں ان کے نام بھی نہیں جانتی، لینا بھی نہیں چاہتی، یہ اس قابل بھی نہیں ہے، کہ کسی نے مولانا فضل الرحمان کے اوپر بھی ذاتی حملہ کیا یہاں پر۔ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمارا انتخابی میدان میں مقابلہ ہے، ہم ایک دوسرے کے حریف ہیں، مخالف ہیں انتخابی میدان میں۔ خزر مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز جلسے سے خطاب کر رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں آپ سب کے آنے کا شکریہ ادا کرتی ہوں، آپ کی ہمت اور عظمت کو سلام ہے۔ میں ایسی دھرتی پر ہوں جو حوالدار لالک جان شہید کی دھرتی ہے، یہ نشان حیدر گھر ہے، یہ شہید کا گھر ہے جس نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ کیا یہ بات ٹھیک ہے کہ نواز شریف کو غدار کہا جائے؟ مجھے یہاں آ کر بہت خوش ہوئی، یاسین نام بہت خوبصورت ہے، مجھے خوشی ہے کہ میں آپ سب کے ساتھ موجود ہوں، یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں، ہم یہاں کے لوگوں کو ان کا حق دلوائیں گے۔ حفیظ الرحمان نے آپ کے لیے بہت کام کیے، اس علاقے کے سارے مسائل ہم حل کریں گے۔ میاں محمد نواز شریف نے بجلی کا مسئلہ حل کیا، عوام کی امیدوں پر پورا اترے، بے روزگاری کو بھی ہم نے ختم کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گھر محنت سے چلاتا ہے۔ نواز شریف نے سڑکوں کا جال بچھا دیا، گلگت بلتستان میں ہم نے پہلا دل کا ہسپتال دیا، یاسین اور کیوپس کو ضلع کا درجہ دینے کے لیے نواز شریف کا کام بھی کیا، اور حکومت وہ فنڈز روک کر بیٹھی ہے۔ گلگت بلتستان صوبہ بنے گا اور آپ کو آپ کا حق ملے گا۔ خزر مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز جلسے سے خطاب کر رہی تھیں۔ انہوں نے کہا کہ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں، آپ کی ہمت اور عظمت کو سلام ہے۔ جو بد زبانی ہے اور بد کرداری ہے اور بدتمیزی ہے، اس کو اٹھا کے گلگت بلتستان نہیں بلکہ پاکستان سے باہر پھینکو گے۔ اور آخر میں میرے دو یا تین ضروری میسیجز ہیں میرے بہنوں بھائیوں، یہ ضرور غور سے سننا۔ گلگت بلتستان میں کسی لوٹے کو ووٹ نہیں ملنا چاہیے۔ جو دباؤ میں کھڑا نہ رہ سکے، جو آپ کے ووٹ کی عزت نہ کروا سکے، اس کا آپ کے ووٹ کے اوپر کوئی حق نہیں، اس کی جگہ صرف باتھ روم میں ہے۔ میری بہنوں ذرا بتاؤ، لوٹوں کو کہاں رکھتے ہیں؟ ان کو واش رومز میں، غسل خانوں میں اور باتھ رومز میں رکھتے ہیں۔ ان کی جگہ نہ آپ کے گھروں میں ہے، نہ آپ کے پولنگ سٹیشنز میں ہے، نہ ان کی جگہ گلگت بلتستان میں ہے۔ ان کو اٹھا کے باہر پھینکیں گے انشاءاللہ۔ اور پورے پاکستان میں نفرت بڑھ رہی ہے یہ لوٹوں کی، لیکن اس کا آغاز ہوگا انشاءاللہ تعالی گلگت بلتستان کے الیکشن سے۔ اور گلگت بلتستان میں جب سے میں نے پاؤں رکھا ہے، گلگت بلتستان میں نون کے متوالوں نے، شیروں نے، گلگت بلتستان کی عوام نے
पूरे पाकिस्तान को और पूरी दुनिया को ये मैसेज दे दिया है कि मुस्लिम लीग नून इंशाअल्लाह ताला यहाँ से फतहयाब होगी। और इतनी बड़ी तादाद में आप लोग जलसों में आते हो, ना सिर्फ आते हो बल्कि 4-4, 5-5 घंटे किसी कुर्सी के बगैर यहाँ पर खड़े रहते हो, तो दुनिया को पता चल गया है कि मुस्लिम लीग नून हुकूमत बनाने जा रही है इंशाअल्लाह ताला गिलगित बल्तिस्तान में। और जो ये इलेक्शन से पहले जोड़ तोड़ कर चुके, धांधली कर चुके, मैं उसकी डिटेल्स में नहीं जाऊंगी, आप सब लोग अच्छी तरह से वाकिफ हो। अगर आपने धांधली करके ये इलेक्शन अपने नाम करने की कोशिश की भी, तो याद रखो, अगर आप 2018 में इलेक्शन में धांधली करके आज आपको 2.5 साल बाद छुपने की जगह नहीं मिलती, तब तो सारे एक पेज पे थे ना, तब तो कोई मसला नहीं था। अब तो सफ़े भी पलट गए और एक पेज वाले भी इधर के उधर चले गए इंशाअल्लाह ताला। तो अब अगर आपने धांधली करने की, मजीद धांधली करने की कोशिश की, तो अवाम न सिर्फ आपके चेहरे पहचानेगी बल्कि आपका घेराव करेगी और आपको इंशाअल्लाह ताला नेम भी करेंगे और शेम भी करेंगे। अगर मुस्लिम लीग नून के खिलाफ फैसला आया धांधली से, तो याद रखो, ना मुस्लिम लीग नून ये फैसला मानेगी, ना गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ये फैसला मानेंगे। और आखिर में इंशाअल्लाह ताला अब मैं आपको एक खबर दे दूं कि ये जो सिलेक्टेड है ना, पहले ये रिजेक्टेड हुआ और अब ये जान ले कि ये जा रहा है और अवाम के इलेक्टेड वापस आ रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। अब गिलगित बल्तिस्तान की खल्के खुदा के राज करने का वक्त करीब आ रहा है इंशाअल्लाह। बोलो इंशाअल्लाह। गीजर में मुस्लिम लीग नून का जलसा जारी है। मरियम नवाज खिताब करते हुए कहती हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में आए 5 रोज हो गए, इतनी बड़ी तादाद में खवातीन को जलसे में नहीं देखा। यहाँ के आवाम में धरना दिया कि जलसा किए बगैर नहीं जा सकती। मुझे खुशी है कि आज आपके दरमियान मौजूद हूँ। सबसे ज्यादा खुशी इस बात की है कि लालक जान शहीद का घर है। हवलदार लालक जान शहीद को निशान हैदर अता हुआ, वो हमारे लिए काबिल एहतराम है। शहीदों की माओ बहनों को सलाम पेश करते हैं। और अभी आप कह रहे थे ना, आलो आलो शेर आलो, वत्तो वत्तो शेर वत्तो, जरा नारा लगाओ ना मेरे साथ इंशाअल्लाह। चलो एक दफा मेरे साथ मिलके भी लगा दो, एक दफा मेरे साथ मिलके भी लगा दो। आलो आलो, वत्तो वत्तो। और यासीन और सुमाल के अवाम जिंदाबाद, गिलगित बल्तिस्तान जिंदाबाद, नवाज शरीफ जिंदाबाद, मुस्लिम लीग नून के शेर जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। और आखिर में हम गिलगित बल्तिस्तान के सारे नून लीग के उम्मीदवारों और शेरों के लिए और इनके लिए सारे मिलके मेरे साथ बोलो, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीम। बोलो, नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीम। अल्लाह ताला की तरफ से आपकी फतह करीब है। पाकिस्तान जिंदाबाद। खिज़र मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज जलसे से खिताब कर रही थी। उन्होंने कहा, मैं आप सबके आने का शुक्र अदा करता हूँ। आपकी